अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद जी। दोस्तों अज बात हाजिर थी गया भिरावां की खिदमत। अज मैं कोई कहानी गिन के ना आया। अज एक मैं सानेहा गिन के आया, एक हादसा गिन के आया। अज बात देर गाजी खान वालों के उत्ते एक कयामत मुसलत कर दी गई है। परसों दोस्तों को पता हो सी कि मच्छ दे विच बलूचिस्तान दे इलाके मच्छ दे विच सारे सरैकियां दे 30 मजदूरों को मार दिता गया। 30 जवान सारे शहीद कर दिते गए। यार कहने तो साकू बलूचिस्तान वाले मरे ने हुणे 30 बंदे मारे ने। उस तो पहले 9 बंदे वो भी सारे इसे इलाके दे सरैकी स्पीकिंग ईरानी शहीद थी गए हैं। 39 बंदे ये थी गए। 6 बंदे कुछ दिहाड़े पहले शुमाली वजीरिस्तान दे विच शहीद किए हैं। इसे महीने दे विच साढ़े 44 जवान शहीद थी गए। 44 मावां दियां गोदां उजड़ गई। सारा कसूर केड़ा यार? असां तां मजदूर बने हैं यार, असां तां मजदूरी करन वाले हैं। हुण ये जिहड़ा जुल्म दी इंतहा थई है, 30 बंदे जिहड़े मारे ने, शहीद किया गया 30 बंदा को। ये तो मजदूर बंदे ने, मजदूरी करन गए बंदे हैं। जिंदे विच 3 बंदे डीजी खान दे नाल वाले इलाके गदई दे रावण वाले हैं। जिंदे 2 सके भिरा भी हैं, कुमैल हैदर, अली हैदर। ये 2 सके भिरा हैं। इन्हां दे वाले साहब का नाम है नवाब शाह। यार दसो, जेड़े घर के विच 2 सके भिरा लगे गए, उस घर का जरा तसवर तो करो यार। क्या उथा कयामत बरपा नहीं? सारा कसूर केड़ा यार? असां लाशां उठाते खड़ोते। कितने तक असां लाशां उठाऊं? कितने तक ये जुल्म बरबरीयत सारे ते मुसलत की वेंदी पई है। रशीद जोरानी का पुत्र शहीद थी है। इसे दे विच अहमद जोरानी उसका नाम आई। अहमद जोरानी रशीद जोरानी का पुत्र। दसो उनका केड़ा कसूर है? ये जिहड़ा ये नीले कपड़ा वाली ये तस्वीर तो नज़र आती पे ना, नीले कपड़ा वाली ये अहमद जोरानी दी है। नाल वाली जी हुण जी तस्वीर तो नज़र आती पई है, ये नवाब शाह के बेटे की तस्वीर है। इन्हां दा कसूर केड़ा यार? कोई कसूर तो दसो चा यार। बलोचिस्तान वाले हो, तुसां जिहड़ा सारे इलाके दे विच आंदे वे तो असां थोड़ा भरपूर इस्तकबाल करेंदे हैं, थोड़ा सलूट मरेंदे हैं। तो तुसां साडे नाल यार इतना जुल्म करेंदे वे। क्या ये जेब देंदा है? पिछले दिहाड़ां दे विच मारंग बलोच सारी भैन वो जड़े ले देर गाजी खान दे विच आइए तो यकीन करो कि उनका एक मिसाली इस्तकबाल किया गया। असां लोगां सरैकियां थोक कितनी मुहब्बत दी है। क्या साकू इस मुहब्बत के बदले तुस साकू मौत देसो? क्या असां इसे काबिल है कि असां थोड़े इस्तकबाल करूँ, थोड़े ते फूलों दी पत्तियां निछावर करूँ तो साकू यार तुसां जड़ा उनके बदले साकू गोलियां दो, साकू गोलियां मारो? सारा कसूर केड़ा है? ये दहशत गर्दी जी थी है। तो दोस्तों दहशत गर्द जड़े हैं इन्हां दा मेन जड़ा है ना प्लान वो ये है बलोचिस्तान दे विच सारे पंजाबियों को सरैकियों को इस वास्ते शहीद करेंदे मरेंदे ताकि बलोचिस्तान आला दी ते पंजाब वालों के दरमियान नफरत वध वने। लेकिन असां बुज़दिल दुश्मन का इंशाअल्लाह भरपूर मुकाबला करेसूँ। इन्हां दियां
جڑیاں یہ سازش ہے انشاءاللہ اساں کامیاب نہ تھی وانڈے سوں۔ اور دوستو ایندے وچ شواہد جڑے ہیں وہ انڈیا دے ملتے پین، راہ دا جڑا ہاتھ ہے نا وہ اتھاں ایندے وچ شامل ہے۔ یہ جڑے دہشت گرد ہیں دوستو انہاں دا تعلق اسلام نال تے دور دور تک واسطہ ہی کونی وے انہاں دا۔ کہنے تا یہ نماز جنازے دے خودکش حملہ کر رہے ہیں، مسجداں دے وچ نماز پڑھدی جاتے یہ خودکش حملہ کر رہے ہیں۔ کیا کوئی مسلمان میں کر سکتا ہے؟ کوئی مسلمان میں نہیں کر سکتا جی میں یہ کھڑے کریں سارے نال۔ یار اساں ساڈا قصور کیڑا ہے؟ اساں تو مزدور بننے، اساں تو مزدوری کرن میں اساں کوئی لڑن تو نہیں میں دے۔ یہ جڑے سارے جوان تو شہید کیتے ہیں یہ کوئی دہشت گرد ہے؟ یہ کوئی جرائم پیشہ لوگ ہیں؟ مزدوری کرن گئے یار، کیا ساکو ہن مزدوری کرن دا ہی حق کو نہیں؟ اساں ہن مزدوری نہ کروں چھوڑ دیوں گھر بیٹھے رہوں کیا کروں یار؟ ساکو اساں گزارش کریں صاحب اقتدار لوگوں کول تے مختلف اداراں کول کہ سارا تحفظ یقینی بنایا ونجے۔ سارا تحفظ کیوں نہیں کیتا ویندا پیا؟ سارا تحفظ کیتا ونجے۔ یہ ہن الیکشن تے ارباں روپے خرباں روپے لگدے پین، ساکو الیکشن دی ضرورت نہیں فی الحال، ساکو تحفظ دی ضرورت ہے۔ جڑے اساں محفوظ کون ہے ساکو جڑا نا کوئی تحفظ کونی، اساں اس الیکشن کو بھالوں، اساں اس الیکشن کو کیا کروں؟ اساں جن دے گھر لاشاں آنیاں پائیاں نے دوستو یہ اس بندے کو احساس تھیندا جتھاں سیانے آدن بھا بلدیے اسے جھا کو پتہ ہوندا ہے بے کہ پیا تھیندا۔ تو دوستو یقین کرو اتنا افسوس لگے کہ جدہ کو ہاتھ حساب کو نہیں، بھرا بھینی دے مان ہوندے، کتنیاں بھینی دے مان ٹوٹ گئے۔ 3 بندے جڑے شہید تھے انہاں دے والدین دی کمر ٹوٹ گئی ہے، ماواں چھودیاں کملیاں تھی وینیاں اپنے جوان جڑے دے دین نا، یہ جو سونے سونے جوان جڑے دنیا تو وینن نا ماں پیو کو برداشت نہیں تھیندا۔ تے دہشت گرداں کو بھی ساری گزارش ہے کہ مہربانی کرو انہاں مزدوراں دا کیڑا قصور ہے جنہاں دا تساں قتل عام کھڑے کریں دے وے؟ کیڑا قصور ہے انہاں مزدوراں دا؟ یہ مزدوری کریں دے ایو قصور ہے انہاں دا؟ جی دوستو یہ اج دا جڑا سانحہ ہے، جڑا اج دا حادثہ ہے، جڑی یہ قیامت برپا کیتی گئی ہے، ان دا حال حوال جڑا مختصر میرے کو ہے میں تھوڑا شیئر کر لیتا ہے۔ اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے۔ کل وات انشاءاللہ دوستو ایک نویں ویڈیو دے نال ملسوں۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازتاں، رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔